अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सूरह कमर में 4 जगह पर अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया है कि और हमने कुरान को समझने के लिए आसान कर दिया है कोई नसीहत हासिल करने वाला। 21वां पारा सूरतुल अनकबूत, छठे रुकू का आगाज, आयत नंबर 52। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल कफ़ा बिल्लाहि बैनी व बैनकुम, कह दीजिए काफी है अल्लाह ताला मेरे और तुम्हारे दरमियान गवाह। यअलमु मा फिस समावाति वल अर्द, वो अल्लाह जानते हैं जो कुछ आसमानों और जमीन में है। वल्लज़ीना आमनू बिल बातिली, और जो लोग बातिल पर ईमान लाए, व कफरू बिल्लाही, और अल्लाह ताला का इनकार किया, उलाइका हुमुल खासिरून, वही लोग नुकसान उठाने वाले हैं। वयस्तअजिलूनका बिलअज़ाब, और वो जल्दी करते हैं आपसे अजाब के मुताल्लिक। वलौला अजलुम मुसम्मन लजाअहुमुल अज़ाब, और अगर ना होता वक्त मुकर्रर, अलबत्ता जरूर आ जाता उन पर अजाब। वलयअतियन्नहुम बग़ततन वहुम ला यशऊरून, और वो जरूर आएगा उनके पास अचानक और वो शऊर न रखते होंगे। यस्तअजिलूनका बिलअज़ाब, वो जल्दी करते हैं आपसे अजाब के लिए। व इन्न जहन्नम लमुहीततुम बिलकाफिरीन, और बेशक जहन्नुम घेरे हुए है काफिरों को। यौम यग़शाहुमुल अज़ाबु मिन फ़ौक़िहिम, जिस दिन ढांप लेगा उन्हें अजाब उनके ऊपर से। वमिन तहति अर्जुलिहिम, और उनके पाँव के नीचे से। वयक़ूलु ज़ूक़ू मा कुन्तुम तामलून, और कहा जाएगा चखो जो तुम आमाल करते रहे। या इबादियल्लज़ीना आमनू, ए मेरे ईमान वाले बंदो, इन अर्ज़ी वासिअतुन, बेशक मेरी जमीन वसी है। फ़इय्या फ़अबुदून, पस खास मेरी ही इबादत करो। कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर जान को चखना है मौत का जायका। तुम्म इलैना तुरजाऊन, फिर तुम्हें हमारी तरफ लौट के आना है। वल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सॉलिहाति, और जो लोग ईमान लाए और नेक आमाल किए। लनुबव्विअन्नहुम मिनल जन्नति, हम जरूर जगह देंगे उनको बागात में। गुरुफन, बुलंदो बाला मकानों में। तजरी मिन तहतिहल अनहारू, चलती होंगी जिसके नीचे से नहरें। खालिदीन फीहा, हमेशा रहेंगे उसमें। निअम अजरुल आमिलीन, कैसा अच्छा बदला है अमल करने वालों के लिए। अल्लज़ीना सबरू, जिन लोगों ने सब्र किया। व अला रब्बिहिम यतवक्कलून, और अपने परवरदिगार पर वो भरोसा करते हैं। व कअय्यिम मिन दाब्बतिन, और कितने ही जमीन में चलने वाले जानवर हैं। ला तहमिलु रिज़्क़हा, जो नहीं उठा के फिरते अपनी रोजी। अल्लाह यर्ज़ुक़ुहा व इय्याकुम, अल्लाह उन्हें भी रिज़्क़ देते हैं और तुम्हें भी। वहुवस समीउल अलीम, और अल्लाह ताला सुनने वाले जानने वाले हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम की नबुव्वत और रिसालत का इनकार कुरैश मक्का और कुफ़ार मक्का इस इल्ज़ाम के साथ किया करते कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम अपनी तरफ से वही बना के तो हमारे सामने पेश करते हैं और फिर कहते हैं कि मेरे ऊपर फरिश्ता वही लेके आता है। इसका जवाब सूरह अनकबूत की 52 नंबर आया मुबारका में दिया जा रहा है। इससे कबल सूरतुर राद 13वें पारे की सूरतुर राद की आखिरी आया मुबारका में भी इन अल्फाज के साथ ये जिक्र, ये एतराज और उसका जवाब गुजरा
وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَسْتَ مُرْسَلًا، کافر لوگ کہتے ہیں کہ یہ رسول ہی نہیں ہے صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی حضور کو وہ اللہ کا رسول ماننے کے لیے تیار نہیں تھے۔ تو اس کا جواب دیا گیا قُلْ كَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا بَيْنِي وَبَيْنَكُمْ، سورۃ الرعد کی آخری آیہ مبارکہ۔ آپ فرما دیجئے میرے اور تمہارے درمیان اللہ تعالی گواہ ہے۔ وَمَنْ عِنْدَهُ عِلْمُ الْكِتَابِ، اور جو اللہ کے پاس کتاب میں علم موجود ہے، یعنی بتانے کا مقصد یہ تھا کہ اگر میں اللہ کی طرف سے رسول مبعوث نہ ہوا ہوتا تو اللہ کریم بہتر جانتے ہیں میرے اعمال کو، میری باتوں کو، میری تبلیغ کو، میری دعوت کو، لہذا آؤ مل کے ہم اللہ کو ہی گواہ بنا لیتے ہیں۔ اگر میں اللہ کا سچا رسول نہیں، اللہ کے علم میں ہے، اگر تم اللہ کے طرف سے آنے والے پیغام حق کا انکار کرتے ہو تو تمہارا معاملہ بھی اللہ تعالیٰ کے سپرد ہے۔ یہ مطلب ہے اس آیہ مبارکہ کا۔ قُلْ كَفَى بِاللَّهِ بَيْنِي وَبَيْنَكُمْ شَهِيدًا، کہہ دیجئے میرے اور تمہارے درمیان اللہ تعالیٰ ہی کافی ہے گواہ۔ يَعْلَمُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اللہ زمین و آسمان کی چھپی پوشیدہ باتوں کو جانتے۔ اس سے قبل سورۃ النمل کی 65 نمبر آیہ مبارکہ میں یہ تذکرہ گزر چکا ہے کہ زمین و آسمان کی پوشیدہ غیب والی باتوں کو اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا۔ یہاں پہ بھی فرمایا آسمان کی بلندیوں میں ہے کچھ یا زمین کی پستیوں میں ہے، ہر چیز اللہ کے علم میں ہے۔ والذین آمنوا بالباطل، جو لوگ حق کی بجائے باطل پہ ایمان رکھتے ہیں، وکفروا باللہ، اور ان کی جرت کہ وہ اللہ سبحانہ و تعالی کا انکار کر دیتے ہیں، ان کی جرت کہ وہ اللہ سبحانہ و تعالی کی ذات اقدس کا انکار کرتے ہیں۔ ابھی نماز فجر کی قرات میں آپ سماعت فرما رہے تھے کہ فرعون بدبخت اپنے وزیر حامان سے کہتا ہے میرے لیے ایک بلند و بالا عمارت بناؤ، میں اس کے اوپر جا کے دیکھوں گا کہ اللہ ہے یا نہیں، اور میں گمان کرتا ہوں کہ اللہ جھوٹ کے سوا کچھ نہیں، نعوذ باللہ العیاذ باللہ۔ تو اللہ کی ذات اقدس کا انکار کرنے والے آج نشان عبرت بنے میوزیم میں پڑے ہیں، آج غرق ہو کے دنیا کے لیے ایک سبق اور ایک نمونہ چھوڑ گئے۔ اللہ کریم فرماتے ہیں اولئک هم الخاسرون، یہی لوگ نقصان اٹھانے والے ہیں۔ وَيَسْتَعْجِلُونَكَ بِالْعَذَابِ، یہ آپ سے جلدی جلدی عذاب کا مطالبہ کرتے ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ یہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جھٹلانے کی ان کی ایک سازش تھی، یعنی وہ اپنی طرف سے نعوذ باللہ العیاذ باللہ ثم نعوذ باللہ حضور کو جھوٹا سمجھتے تھے، اس لیے کہتے تھے کہ کوئی عذاب ہے ہی نہیں، اگر ہے تو جلدی لے کے آئیے ہمارے پاس۔ اللہ کریم فرماتے ہیں وَلَوْلَا أَجَلٌ مُّسَمًّى، اگر پہلے سے میں نے ایک وقت مقرر نہ کیا ہوتا لَجَاءَهُمُ الْعَذَابُ، تو ان کے پاس عذاب ضرور آ جاتا۔ وَلَيَأْتِيَنَّهُمْ بَغْتَةً وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ، آئے گا ضرور ان کے پاس بغتتاً، قیامت کو بھی بغتت کہا جاتا ہے، اچانک کسی دن قیامت آ جائے گی، بلکہ میں تو کہتا ہوں جو فوت ہو گیا اس کی قیامت اسی وقت شروع ہو گئی، تو یہ اچانک کسی دن آئے گی۔ وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ، انسان کو فہم نہیں، شعور نہیں، انسان کو سمجھ نہیں آ رہی ہوگی کہ میرے ساتھ کیا بنا، وہ تو یہ سمجھتا ہوگا میں ابھی سو رہا ہوں اور قبر میں جا کے اس کی آنکھ کھلے گی۔ يَسْتَعْجِلُونَكَ بِالْعَذَابِ، تاکید کے لیے تعجب کے انداز میں دوبارہ فرما دیا، یہ پھر آپ سے عذاب کا مطالبہ کرتے ہیں۔ حقیقت بات یہ ہے پہلی قوموں کو اللہ کریم نے آسمانی یا زمینی بلاؤں آفات کی صورت میں عذاب سے دوچار فرمایا۔ اس امت کے لیے یہ تخصیص ضرور ہے کہ یہاں کے کافروں کو اللہ کریم مومنوں کے ہاتھوں سے عذاب دیتے ہیں، یہاں کے کافروں کو مومنوں کے ہاتھوں سے عذاب دیتے ہیں۔ اس سے قبل سورۃ التوبہ میں ہم پڑھ رہے ہیں یہ عنوان قاتلوہم، ان سے جہاد کرو، لڑائی کرو کافروں سے، یعذبہم اللہ بایدیکم، اللہ تمہارے ہاتھوں سے ان کو عذاب دلانا چاہتے ہیں، تمہارے ہاتھوں سے ان کو عذاب آئے گا، یہ جو جلدی مچا رہے ہیں عذاب کی، اس لیے فرمایا جلدی کرتے ہیں عذاب کے متعلق۔ وَإِنَّ جَهَنَّمَ لَمُحِيطَةٌ بِالْكَافِرِينَ،
जहन्नुम इनको घेरे हुए है। यौम यग़शाहुमुल अज़ाबु मिन फ़ौक़िहिम व मिन तहति अर्जुलिहिम, जिस दिन इनके ऊपर से और इनके पाँव के नीचे से आग की तलछट इनको जला के भस्म कर देगी और इनके वजूद बार बार रिपेयर किए जाएंगे, बार बार बनाए जाएंगे और बार बार जहन्नुम में जलाए जाएंगे। सूरतुल आराफ में इसका तज़किरा यूं हम पहले पढ़ चुके हैं, लहुम मिन जहन्नम मिहादुम व मिन फौक़िहिम गवाश। जहन्नुम में जाएंगे, बिस्तर भी जहन्नुम की आग का होगा, ऊपर रजाई भी जहन्नुम की आग की होगी। आप अंदाजा कीजिए। बल्कि कुरान करीम के दीगर आयात मुबारका के सयाको असबाक की रोशनी में मैं मुख्तसर एक खाका आपके खिदमत में पेश करूं तो रूह कांप उठती है। गंधक, आपको पता है गंधक और आग इनका कितना इख्तिलाफ है आपस में। जैसे ही गंधक को आग या चोट मामूली सा टच करती है, क्या होता है? ब्लास्ट होता है, धमाका होता है, बम की सूरत इख्तियार कर जाता है। अल्लाह करीम फरमाते हैं क़यामत को जहन्नुम में जाने वालों को गंधक की कमीजें पहनाई जाएंगी, गंधक के कुर्ते पहना के जब इन लोगों के ऊपर भी आग की रजाई, नीचे भी आग के बिस्तर, आप अंदाजा कीजिए जब वो जहन्नुम की आग और गंधक का आपस में मिक्स होना और आपस में मिलना और आपस में इख्तिलाफ साबित होगा तो उस वक्त जहन्नुमियों की क्या हालत होगी। कभी हमने गौर किया, कभी तदब्बुर किया? बस दुआ किया करें अल्लाह करीम हमें जहन्नुम से महफूज फरमा ले। अल्लाह करीम फरमाते इनके ऊपर से, इनके पाँव के नीचे से जहन्नुम के अजाब और आग इनको घेरे हुए, ढांपे हुए होगी। वयक़ूलु, एक कहने वाला कहेगा, इसका फाइल फरिश्ते भी हो सकते हैं, अल्लाह ताला भी हो सकते हैं। वयक़ूलु, आवाज दी जाएगी, कहा जाएगा, ज़ूक़ू मा कुन्तुम तामलून, चखो जो कुछ दुनिया में करके आए, आज बदला ले लो। अल्लाह अकबर। आगे चल के इंशाअल्लाह सूरतुल क़मर में हम पढ़ेंगे, यौम युसहबून फिन्नारि अला वुजूहिहिम, जिस दिन इनको चेहरों से पकड़ के घसीट के आग में लाया जाएगा। ये चेहरा पूरी इंसानी बॉडी का महवर मरकज ये है, कैपिटल ये है चेहरा। तो क़यामत का दिन होगा, चेहरों के बल इंसानों को घसीट के जहन्नुम में फेंका जाएगा। अल्लाह करीम सूरह क़मर में इरशाद फरमाते हैं, यौम युसअबून फिन्नारि अला वुजूहिहिम, इनके चेहरों से इनको घसीटते हुए जहन्नुम की आग में दाखिल किया जाएगा। ज़ूक़ू मस्सा सक़र, और कहा जाएगा चखो जो कुछ दुनिया में करते रहे, आज जहन्नुम तुम्हारी नसीब, तुम्हारा मुकद्दर है और आज जहन्नुम की तलछट और जहन्नुम के अजाब ही तुम्हारे लिए तैयार किए गए। अल्लाहुम्मा ला तजअलना मिनहुम, अल्लाह हम सबको जहन्नुम से महफूज फरमाए। अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुबह शाम 3 से 7 मरतबा ये दुआ जरूर पढ़ा करते थे, अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन नार, अल्लाह मुझे आग से बचा ले। तो ये दुआ अपनी दुआओं में शामिल कीजिए, सुबह शाम के अज़कार में, अपने वज़ाइफ में शामिल कीजिए, अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन नार। 7 मरतबा सुबह, 7 मरतबा शाम, लाजमी अल्लाह की बारगाह में ये दुआ कर लिया करें, अल्लाह मुझे जहन्नुम की आग से बचा लीजिए। अल्लाह करीम अब इरशाद फरमाते हैं, या इबादियल्लज़ीना आमनू, ऐ मेरे बंदो। वैसे तो सारे इंसान ही अल्लाह के बंदे हैं, लेकिन बंदे 2 किस्म के होते हैं। एक वो जिन्होंने रब की रजा को अपनी रजा बना लिया, अल्लाह की पसंद को अपनी पसंद बना लिया, अपनी ख्वाहिशात को अल्लाह के हुक्म पे कुर्बान कर दिया, वो है अल्लाह के बंदे। सही मानों में वो इबादुर रहमान बन गए, औलियाउर रहमान बन गए, वो जाकिरीन बन गए, मुहिब्बीन बन गए, सालिकीन बन गए। एक वो है, और एक वो जो अल्लाह की नाफरमानी करते हैं, तो वो भी अल्लाह के बंदे, लेकिन अल्लाह की नाफरमानी करते हैं, कुफर पे बजिद है, अड़े हुए हैं कुफर के ऊपर। अल्लाह करीम इस मुकाम पे ईमान वाले बंदों को मुखातिब फरमाते हैं। और चूंकि सूरह अनकबूत के आगाज में जो इसका देबाचा था, आपने पढ़ा है कि मक्का मुकरमा के हालात ऐसे थे, हर तरफ से कुफ्फार के जुल्म सितम का सामना था, तो मोमिनीन को तसल्ली दी गई
کہ اتنی جلدی گھبراتے نہیں، اسلام کی راہ میں تو بڑی بڑی مصیبتیں آتی ہیں، نمبر ایک۔ نمبر دو، چونکہ اس سورہ مبارکہ میں حضرت ابراہیم اور سیدنا لوط علیہ السلام کا تذکرہ ہم نے پڑھا ہے کہ وہ ایک وقت آیا تھا ہجرت فرما کے دوسرے شہر چلے گئے تھے۔ اب یہاں پہ چونکہ یہ سورہ مبارکہ اپنی تکمیل کی طرف جا رہی ہے اور آئندہ سبق انشاءاللہ سورہ عنکبوت کا آخری سبق ہوگا، تو اللہ کریم اب فرماتے ہیں نمبر ایک تو اسلام کی راہ میں آنے والے مصائب پہ تم نے صبر کرنا ہے۔ نمبر دو، ایک راستہ دیا گیا ہے، یا عبادی الذین آمنوا، اے میرے مومن بندو، ان ارضی واسعۃ، میری زمین بڑی کھلی ہے، فإیایا فاعبدون، تم خاص میری ہی عبادت کرو۔ مطلب کیا کہ ہجرت کا اشارہ دیا جا رہا ہے، ہجرت کر کے یہاں اگر رہنا مشکل ہے، مکہ کی سرزمین میں عبادت بجا لانی مشکل ہے، کہیں اور چلے جاؤ، کہیں اور ایک بات یاد رکھیے، اگر ریسورسز ہوتے ہوئے دوسری طرف ہجرت آسانی سے کرتے ہوئے بھی اگر کوئی جان بوجھ کے ہجرت نہیں کرتا، وہ عند اللہ مجرم ہوتا ہے۔ میں نے سورۃ النساء کی 97 سے 100 نمبر جو 4 آیات ہیں، ان آیات میں عرض کر دیا تھا آپ کی خدمت میں کہ ہجرت کرنے والوں کا مقام کیا ہے اور جو جان بوجھ کے ہجرت نہیں کرتا اس کی وعید کیا ہے۔ اللہ کریم ناراض ہوتے ہیں اس سے جو جان بوجھ کے ہجرت نہیں کرتا۔ تو اس لیے فرمایا اگر ایک جگہ پہ تمہارے لیے نماز پڑھنی، عبادت کرنی، احکامات دین پہ چلنا مشکل ہو، دوسرے شہر چلے جاؤ، دوسرے ملک چلے جاؤ۔ اور ایک بات یاد رکھیے ہجرت کے حوالہ سے صحیح حدیث میں جو مسئلہ ہے، رسول اللہ علیہ السلام فرماتے ہیں 3 وجوہات پہ ہجرت ہوتی ہے۔ نمبر ایک، کسی لڑکی کی خاطر بندہ ہجرت کرتا ہے کہ دوسرے شہر کی لڑکی پسند آ گئی، دوسرے ملک کی عورت پسند آ گئی، اس کی محبت میں اپنا وطن، اپنا گھر، اپنا شہر چھوڑ دیا، ایک تو یہ ہجرت ہے۔ ایک ہجرت ہے کہ جو انسان مال کی خاطر کرتا ہے، جیسے ہمارے کچھ لوگ بیرون ممالک میں مقیم ہوتے ہیں روزگار کی تلاش کے لیے، اللہ ان کی حفاظت فرمائے۔ تو ایک ہجرت یہ ہے کہ بندہ مال کمانے کے لیے دوسرے ملک چلا جاتا ہے۔ تیسری ہجرت یہ ہے کہ بندہ اللہ کے لیے ہجرت کرتا ہے، اور حضور فرمانے لگے سب سے بہترین ہجرت یہ ہے کہ اللہ کی خاطر ہجرت کرو۔ آپ کے شہر میں اگر آپ کو کوئی توحید پہ قائم نہیں رہنے دیتا، دوسرے شہر چلے جاؤ۔ آپ کے ملک میں اگر آپ کو کوئی اسلام کے احکامات بجا لانے نہیں دیتا، دوسرے ملک چلے جاؤ۔ اور 1947 میں نظریہ پاکستان کو پیش کرنے کے بعد یہ جو ڈیوائڈنس ہوئی تھی، یہ تقسیم ہوئی تھی، اس پارٹیشن کا بھی یہی مطلب تھا، اور پاکستان کا جو 2 قومی نظریہ پیش کیا گیا تھا وہ یہی تھا۔ حضرت قائد اعظم محمد علی جناح رحمہ اللہ نے جو کانسیپٹ پیش کیا تھا پاک و ہند کے مسلمانوں کے سامنے، بر صغیر کے مسلمانوں کے سامنے، وہ یہی تھا کہ ہمارے لیے ایک الگ تھلگ ملک ہو جہاں پہ ہم اللہ کی عبادت کر سکیں، جہاں پہ ہم اللہ کے احکامات کو بجا لا سکیں۔ پھر ان مسلسل قربانیوں کے نتیجے میں 14 اگست 1947 کو اللہ کریم نے پاکستان جیسی نعمت عظما سے آپ کو سرفراز فرما دیا۔ تو اس لیے اللہ کریم فرماتے ہیں ان ارضی واسعۃ، اگر ایک جگہ پہ نماز پڑھنی مشکل ہے، ایک جگہ پہ عبادت کرنی مشکل ہے، میری زمین بڑی وسیع ہے، فإیایا فاعبدون، کہیں اور چلے جاؤ، میری عبادت کرو۔ کل نفس ذائقۃ الموت، یہ مت سمجھو کہ ہم ہجرت کر کے دوسرے ملک جائیں گے پتہ نہیں کیا ہوگا، جہاں پہ بھی جاؤ گے موت تو ہر حال میں آنی ہے، یہاں بیٹھے رہو گے کیا تب موت نہیں آئے گی؟ اس لیے ہجرت کی راہ میں پریشانیاں بھی آئیں گی، لیکن یہ نظریہ رکھو ہر جان کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے۔ ثم الینا ترجعون، پھر تمہیں ہماری طرف لوٹنا ہے۔ والذین آمنوا وعملوا الصالحات، جو لوگ ایمان لائے اور نیک اعمال کیے، لنبوئنہم من الجنۃ غرفا، ہم ضرور انہیں جگہ دیں گے جنت میں، باغات میں، غرفن اوپر والی منزل، غرفن چوبارہ، غرفن اونچا محل، غرفن کا مطلب بہت اونچی بلڈنگ، تجری من تحتها الانہار، جس کے نیچے سے نہریں گزرتی ہوں گی۔ وہ نہریں کیسی ہوں گی؟ سورہ دہر کو پڑھ لیجئے، دودھ کی نہریں ہوں گی، شراب طہورہ کی نہریں ہوں گی، شہد کی نہریں ہوں گی۔ پھر قرآن کریم کے دیگر سیاق و اسباط سے معلوم ہوتا ہے جس طرف جی چاہے گا ان نہروں کا رخ موڑ لیں گے۔
जिस तरफ जी चाहेगा। असल बात यह है कि ये दुनिया की चंद रोज़ा जिंदगी है। रब ताला फरमाते हैं ये चंद रोज़ा जिंदगी मेरी मान के गुजार लो, आखिरत में मैं तुम्हारी सारी मान लूंगा। तो ये छोटा प्रोटोकॉल है कि एक चलती नहर को जन्नत वाला जैसे इशारा करेगा रुक जा, वो नहर उसके लिए वहीं पर रुक जाएगी। सलसबील के चश्मे होंगे, शराब तहूरा की नहरें होंगी, दूध की नहरें होंगी, जमजम की नहरें होंगी, कौसर की नहरें होंगी और इसके साथ शहद की नहरें होंगी। अल्लाह अकबर कबीरा। और इनके पीने के लिए ऐसे मशरूबात होंगे, खितामुहु मिस्क, जिसके ऊपर जो सील लगी होगी, ढकना लगा होगा, वो कस्तूरी का लगा होगा। कस्तूरी एक महंगी तरीन चीज का नाम है। तो जिस चीज के ऊपर कैप, उस ढकना, सील कस्तूरी की होगी, उसके अंदर बंद मशरूब की पाकीज़गी का आलिम क्या होगा, उसकी लज्जत और उसकी खुशबू का क्या आलिम होगा। वो तो सही मुस्लिम की रिवायत के तनाजुर में बात ही खत्म हो जाती है कि जन्नत की नेमतें ऐसी हैं जो न किसी आंख ने देखी, न किसी कान ने सुनी और न किसी जुबान ने उनका जायका चखा। बस अल्लाह की बारगाह में ये दुआ किया करें, अल्लाह करीम हमें वो जन्नत की नेमतें नसीब फरमा दें। अल्लाह करीम फरमाते हैं नीचे से नहरें गुजरती होंगी, खालिदीन फीहा, उसमें हमेशा रहेंगे। निअम अजरुल आमिलीन, ये है बेहतरीन बदला, ये रिवार्ड मिल रहा है, ये बदला मिल रहा है। दुनिया में नेक अमाल करते रहे, क़यामत को अच्छा बदला मिल जाएगा। लेकिन किन को मिलेगा? आखिरी बात, किन को मिलेगा? अल्लज़ीना सबरू, जिन लोगों ने सब्र किया, व अला रब्बिहिम यतवक्कलून, अपने अल्लाह पे तवक्कुल करते, यकीन करते हैं, भरोसा करते हैं। वकअय्यिम मिन दाब्बतिन ला तहमिलु रिज़्क़हा, दुनिया में कितने जानवर ऐसे हैं जो अपना रिज्क उठा के नहीं फिरते। ये भैंसें वगैरह रोज कौन सी फैक्ट्री में जाती हैं? ये चौपाए, ये जानदार कौन से कारखाने में काम करने जाते हैं? वो रिज्क उठा के नहीं फिरते। लेकिन सुबहान अल्लाह, वो जामे तिरमिज़ी की एक रिवायत हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है, इमामुल अंबिया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, लौ अन्नकुम तवक्कलूना अलल्लाहि हक्का तवक्कुलिही, अगर तुम अल्लाह की जात पे भरोसा कर लो जैसा भरोसा करने का हक है, फरमाया लरुज़िक़्तुम कमा तर्ज़ुक़ु तैर, तुम्हें उस तरह रिज्क मिलेगा जिस तरह परिंदों को रिज्क मिलता है। और परिंदों के रिज्क का आलिम ये होता है, अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम फरमाते तग़दू खिमासन, सुबह खाली पेट घर से निकलते हैं, वतरूहु बिताना, शाम को भरे पेट लेके वापस आते हैं। कहीं तनख्वाह नहीं लगी, किसी कारखाने में नहीं जाते, अपनी कोई फैक्ट्री नहीं है, कोई अपना दफ्तर ऑफिस नहीं है, सुबह भूखे घर से निकलते हैं। लेकिन परिंदों का तवक्कुल अल्लाह की जात पे होता है, भरोसा अल्लाह की जात पे होता है। तो हमेशा अल्लाह ने कारोबार जैसी नेमत दी, मुलाजमत जैसी नेमत दी, अल्लाह की जात पे भरोसा और तवक्कुल मत बोलिए। यानी इसका मतलब ये है, अगर मेरे पास कारोबार मौजूद है, आमदन के रिसोर्सेज मौजूद हैं, फिर अल्लाह की जात पे भरोसा ये है कि मैं हराम कमाई ना कमाऊं। जो बंदा दो नंबरी करके कमाई करता है, यकीन कीजिए उसका अल्लाह पे भरोसा नहीं। वो लाख कहे मेरा अल्लाह पे भरोसा है। अभी कल ही मेरा ख्याल है, कल या परसों मुझे कोई साहिब बता रहे थे, मैं शादी हाल में लेट पहुंचा तो खाना तकरीबन शुरू होने वाला था, तो एक कोने में एक साहिब बैठे थे, मैं भी उनके पास बैठ गया। कोई जान पहचान शनास आई थी, तो वो गाड़ियों का काम करते थे, ऑटो इलेक्ट्रिशियन थे वो, और तेल बदली का काम करते थे। तो मैंने कहा जनाब सुनाएं कारोबार के हालात कैसे हैं? जैसी हमारी रूटीन वाइज बातें होती हैं। कहने लगे छोड़िए जी, बस हालात तो आपके सामने है, कोई महंगाई का रोना, कोई किसी चीज का रोना, कोई बिजली का रोना, कोई लोड शेडिंग के मामलात, ये बातें होती। कहते हैं वही साहिब, वो जो गाड़ियों का काम करते थे, जो बिजली का महंगाई का रोना रो रहे थे। कहने लगे अभी देखिए ना, लोगों के अंदर इंसानियत खत्म हो चुकी है। कल मेरे पास एक बंदा गाड़ी का ऑयल चेंज करवाने आया है, 3500 रुपया बिल बना और वो 1000 रुपया नकली दे दिया है। ये वो साहिब अपना दुख बयान कर रहे हैं कि 3500 रुपया बिल बना और वो मुझे 3500 रुपया जो दे के गए उनमें 1000 का नोट जैली था। और साथ ही वो साहिब कहते हैं ये तो अल्लाह का शुक्र है, मैंने भी तेल 2 नंबर डाला था, अगर 1 नंबर डालता तो फिर मुझे तो ठुक गई थी 1000 रुपए की। वो तो अल्लाह का शुक्र है कि वो मैंने भी 2 नंबर ही तेल डाला था उसकी गाड़ी में। तो ये भाई जो बात मुझे सुना रहे थे, कहने लगे अच्छा, मैंने पूछा तो फिर आपने उस 1000 रुपये का क्या किया?
کہنے لگے کرنا کیا ہے، یہ جو کھانا کھانے آئے ہیں شادی پہ، یہاں پہ وہی 1000 روپیہ میں نے اسلامی بھی دے دیا ہے جو جعلی نوٹ میرے پاس آیا تھا۔ تو اس لیے وہ کہنے والا کہہ رہا تھا اس معاشرے کو پانی کے ساتھ نہیں تیزاب کے ساتھ دھونے کی ضرورت ہے۔ تو جو لوگ 2 نمبری کرتے ہیں اپنے معاملات میں، وہ اللہ پہ توکل نہیں رکھتے، بھروسہ نہیں رکھتے، اللہ پہ ان کا یقین نہیں ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالی ارشاد فرماتے ہیں کہ وہ اللہ والے اللہ پہ توکل کرتے ہیں۔ کیوں کہ دنیا میں کتنے جاندار ایسے ہیں، 18,000 تو مخلوقات ہیں، اور ایک ایک مخلوق کی آگے کتنی قسمیں ہیں۔ ابھی تک مچھلیوں کی تقریباً 30-35 ہزار قسمیں دریافت ہو چکی ہیں۔ تو سب کو رزق کون دیتا ہے؟ اللہ سبحانہ و تعالی دیتے ہیں۔ اللہ یرزقھا و ایاکم، اللہ ان کے بھی رزاق ہیں، تمہارے بھی رزاق ہیں۔ اللہ پاک سے ہی امید رکھو، اللہ سے دعائیں کیا کرو کہ اللہ مجھے رزق حلال کی فراوانی نصیب فرما دے۔ سبحان ربنا انا کنا ظالمین، کثرت کے ساتھ یہ وظیفہ کیا کریں، کاروباری مشکلات اور پریشانیاں ختم ہوتی ہیں۔ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، اللہ کریم ہماری دعاؤں کو، مناجات کو سننے والے اور ہمارے حالات کو جاننے والے ہیں۔ اس دعا کے ساتھ آج کا سبق مکمل فرما لیجئے۔ اللہ تعالی مجھے اور آپ کو چلتے پھرتے قرآنی آیات کی عملی تفسیر بننے کی توفیق نصیب فرما دے، ہمیں شر شیطان، شر انسان، بالخصوص اپنے نفس کی شرارتوں سے بچنے کی توفیق نصیب فرما دے، اور قرآن کریم پڑھنے، پڑھانے، سننے، سنانے کی خیر و برکات ہم پر، ہمارے اہل خانہ، کاروبار اور دیگر معاملات پر وارد فرما دے، ہمارے گھروں میں اپنی رحمتوں کا نزول فرمائیں، قرآن پاک کی برکت سے ہماری مشکلات کو اللہ کریم آسان فرما دے، اور دعا کیا کریں ہم اپنی صبح کا آغاز جس طرح اللہ کی توفیق سے فہم القرآن جیسے عظیم عمل سے کرتے ہیں، اس کی بدولت اللہ تعالی ہمارے دن کے باقی معاملات میں بھی رحمتوں اور برکتوں کا نزول فرما دیں۔ جو مقروض ہیں میرے اللہ ان کے قرض دور فرما دیں، جو مجبور ہیں اللہ ان کی مجبوریوں کو رفع فرما دیں، گھریلو پریشانیوں کا شکار ہیں اللہ پریشانیاں دور فرما دیں۔ بیرون ممالک میں ہمارے فہم القرآن سے منسلک جو خواتین و حضرات مقیم ہیں، اللہ ان پردیسیوں کے ایمان کی، شرم و حیا کی، جان اور مال کی حفاظت فرما کے ان تمام جملہ نیک خواہشات کو پورا فرما دیں۔ ہم سب کی دلی نیک تمناؤں کو اللہ کریم اپنی بارگاہ میں پورا فرما دیں۔ ہمارے بیٹے بیٹیوں کے لیے نیک اسباب مہیا ہوں، بیماروں کو شفائے کاملہ عاجلہ نافعہ نصیب ہو، اور اللہ کریم ہمارے دنیا سے جانے والوں کی کامل بخشش اور مغفرت فرما کے ان کی قبروں کو روضۃ من ریاض الجنہ فرما۔ یہ تھے محترم محمد سلیمان شاکر صاحب جو فہم قرآن کلاس کا لیکچر دے رہے تھے، جسے ویڈیو کی صورت میں یوٹیوب چینل دنیا دین پر محفوظ کیا گیا ہے۔ قرآن مجید، نماز اور مسنون اذکار سمجھ کر پڑھیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کریں، دوسروں کو بھی دعوت دیں۔ اللہ تبارک تعالی ہم سب کی دنیا و آخرت اچھی کرے۔ قرآن سمجھنے کے لیے قرآن سمجھیں واٹس ایپ گروپس، اور دینی سوالات کے فری جوابات کے لیے گروپس مثال دین المدینہ ممبر بننے کے لیے 00923167983575 00923352520207۔